आप खुद सोचें, अल्लाह ताला इन इबादात के ज़रिए हमें टेस्ट करते हैं और प्यूरिफाई करते हैं। ये जो है ये टेस्टर्स हैं, ये प्यूरिफायर्स हैं जो अल्लाह ताला हमारी तरफ भेजते हैं। अब आप देखें, आपके जो सबसे महबूब चीज़ें क्या है? आपकी जान है, आपका माल है, आपकी औलाद है। ये आपकी जो सबसे कीमती चीज़ें हैं, एंड यू कैन नॉट कॉम्प्रोमाइज ऑल दीज थिंग्स, थ्री थिंग्स विद एनीथिंग। आप कहते हैं कि आई एम नॉट गोना कॉम्प्रोमाइज, ये मेरी हैं, ये मेरी हैं, मैं नहीं देता हूँ उसको, ये मेरी हैं। अल्लाह ताला क्या कहते हैं? कहते हैं कि ये तो मैंने तुम्हें दी है। अल्लाह ताला फिर अपनी मोहब्बत को लेके आते हैं, आपकी इन तीन मोहब्बतों के साथ खड़ा करके देखते हैं, टेस्ट करते हैं कि भाई देखता हूँ ये जो चीज़ें मैंने इसको दी हैं, ये मेरी मोहब्बत ज़्यादा है या इन चीज़ों की मोहब्बत ज़्यादा है। तो फिर टेस्ट भी करते हैं और प्यूरिफाई भी करते हैं, आपको साफ भी करते हैं अल्लाह ताला। इसलिए फिर जब आपको अल्लाह ताला नमाजें देते हैं तो 5 वक्त की नमाज अल्लाह ताला आपको देते हैं जब आप काम में बिजी होते हैं, ऑफिस में हैं आप और आप इतने ज़्यादा काम में मगन हैं कि कस्टमर्स आ रहे हैं, सेल्स हो रही हैं, बैंक बैलेंस बढ़ रहा है, आपका यकीन बढ़ता जा रहा है। अब आपका यकीन ये बन रहा है कि देखो मेरी सलाहियत, देखो मेरी ताकत, देखो मेरा इल्म, देखो मेरी अकल, देखो मेरी एजुकेशन कि कैसे मेरा बैंक बैलेंस ऊपर जा रहा है। अल्लाह ताला अपने बंदे को रेस्क्यू करते हैं कि भाई ये इसका तो यकीन मेरे पर कम होता जा रहा है और अपने माल पर और अपनी अकल पर और अपनी फहम पर ज्यादा होता जा रहा है, इसको रेस्क्यू करो बंदे को। इसको जड़ पकड़ रहा है जमीन के साथ, तो हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह की आवाज आती है, बंदा मदहोश है, बेहोश है, यकीन कम होता जा रहा है, तो नमाज उसको खींचती है, उससे तोड़ के मस्जिद में लेके जाती है। वहां पे जाकर खड़ा होकर कहता है अल्लाहु अकबर अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि अल्लाह आप ही रब हैं, अल्लाह आप ही रब हैं, आप ही ने मुझे पैदा किया है, आप ही ने मुझे माँ के पेट के अंदर वहाँ खुराक पहुंचाई, मुझे जिंदा रखा जहाँ कोई भी नहीं रख सकता। अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ, तुम्हें कुछ पता नहीं था जब तुमने माँ के वहां से बाहर निकाला, तुम्हें कुछ पता नहीं था, वहां से मैंने तुम्हें सब कुछ दिया। अल्लाह ताला कहते हैं अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम ला तअलमून शैआ, तुम्हें कुछ भी नहीं था, मैंने तुम्हें कान दिए, मैंने तुम्हें आंखें दी और मैंने तुम्हें ज़ुबान दी, और इसी की वजह से तुमने सारी दुनिया पर जो है बादशाहत की है और तुम मुझे ही भूल गए। तो अल्लाह ताला अपने बंदे को रेस्क्यू करते हैं, और जब आप जाते हैं अल्लाह की तरफ खड़े होते हैं, नमाज पढ़ते हैं, तो आप रिफ्रेश हो जाते हैं, आपका यकीन बढ़ जाता है। फिर दोबारा आप कहते हैं हाँ अल्लाह ताला ही करने वाली, मैं नहीं। आप वापस काम में जाते हैं, वापस काम में जाते हैं, वापस काम में लग जाते हैं। घंटे के बाद, 2 घंटे के बाद आपकी फीलिंग और कैफियत बदलना शुरू हो जाती है, आप दोबारा उसमें मगन हो जाते हैं, कस्टमर्स आ रहे हैं, सेल्स आ रही हैं, सेल्स बढ़ रही हैं, आपका दोबारा यकीन बढ़ता है। असर की नमाज का टाइम, अल्लाह ताला कहते हैं इसको रेस्क्यू करो, ये बंदा तो फंस गया, हय्या अलल सलाह हय्या, दोबारा खींचते हैं, दोबारा उधर लेके जाते हैं, दोबारा रिफ्रेश करके वापस, फिर मगरिब का टाइम, फिर इशा का टाइम। इनिशियली तो 50 नमाजें थी, क्योंकि अल्लाह को पता था कि ये बंदा जो है इसका तो 2-2 मिनट में इसका ईमान जो है ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता है। इनको, हमारे ईमान को अल्लाह ताला ने बढ़ाने के लिए इबादत का सिलसिला रखा। फिर अल्लाह ताला ने ज़कात का सिलसिला, ये एक और प्यूरिफायर और टेस्टर है। दूसरी चीज़ जो मैंने आपको बताई, माल, इसके साथ अल्लाह अपनी मोहब्बत को लेके आते हैं और खड़ा करते हैं, देखते हैं मेरा ये बंदा, इसको मैं देखता हूँ, इसमें कितना इसमें है कि ये अपनी माल को ज़्यादा चाहता है, ये मुझे ज़्यादा है। एक आप उस बंदे से पूछें जिसने 20 साल मेहनत की है, उसने 20 साल मेहनत की है, नर्सरी केजी से पढ़ना शुरू किया उसने, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी लाखों रुपए खर्चे उसने, 20 साल के बाद अब उसको पहली तनख्वाह मिली, 1 लाख रुपया घर लेके आया। सोचे क्या फीलिंग होगी जब वो रुपया आया। 20 साल की मेहनत है इसमें, वो कहता है ये मेरा है, ये मैंने कमाया है, मेरी खून पसीने की कमाई है, देखो मेरा है। अब अल्लाह टेस्टर और प्यूरिफायर भेजते हैं ज़कात का, 2.5% आपको देना होगा, थोड़ा सा है, ज़्यादा नहीं है, दे दो। तो बंदे का दिल ऐसे ऐसे होना शुरू हो जाता है, ऐसे ऐसे डगमगाता है उसका दिल, तो यार मैंने मेहनत की, कैसे दे दूं, कैसे दे दूं। आसान नहीं है, आसान नहीं है, लेकिन अल्लाह अपने बंदे को रेस्क्यू कर लेते हैं। बंदा 2.5% दे देता है, वो ज़कात का माल निकाल देता है,
قارون کا میں نے آپ کو بتایا نا کہ قارون کا خزانہ اتنا اس کا بڑا خزانہ تھا کہ بڑے بڑے لوگ اس کے خزانوں کی چابیوں کو اٹھایا کرتے تھے. اس سے جب زکوٰۃ مانگی موسیٰ علیہ السلام نے، کہتا ہے کہ یہ تو میں نے اپنی عقل سے کمایا ہے، میں کیوں دے دوں آپ کو، جاؤ نہیں دیتا میں. اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کے مال کے ساتھ غرق کر کے رکھ دیا. پھر جب زکوٰۃ پہ ٹیسٹ ہو گیا آپ کامیاب ہو گئے، نماز کا ٹیسٹ ہو گیا آپ کامیاب ہو گئے، اب اللہ تعالیٰ نے ٹیسٹ کو اور بڑھا دیا. اللہ تعالیٰ اب ٹیسٹ کو سخت کر رہے ہیں. نماز تھوڑی سی ہلکی تھی، اس کو مال کی محنت زیادہ، محبت زیادہ ہے. اب اللہ تعالیٰ نے رمضان کا روزہ بھیج دیا. رکنا ہے کس سے؟ کھانا پینا اور شہوت سے. اوہ یہ تو بہت سخت ہے، یہ کیسے کریں گے ہم؟ ٹیسٹ اللہ تعالیٰ چیک کر رہے ہیں، آپ کا ایمان پکا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ایسے کر کے گراف جا رہا ہے نماز سے، پھر اس سے کم مشکل عبادت زکوٰۃ، پھر اس سے زیادہ مشکل عبادت زکوٰۃ، پھر اس سے زیادہ مشکل عبادت جو ہے رمضان کے روزے. اب رمضان کے روزے رکھنے کی آسان بات نہیں، حلال اشیاء سے اللہ تعالیٰ آپ کو روک رہے ہیں. یہ اس کا تعلق آپ کے باطن کے ساتھ ہے، آپ کے اندر کے ساتھ اس کا تعلق ہے. نماز کا آپ کا ظاہری بدنی عبادت ہے، زکوٰۃ آپ کی مالی عبادت ہے، روزہ آپ کے بدن کے اندر کی ایک عبادت ہے جو آپ کو پیوریفائی کرتی ہے. وہ میں آگے آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے پیچھے کیا حکمت ہے، کس طرح یہ پیوریفائی کرتی ہے. لیکن جب بندہ روزہ رکھتا ہے صبح سے لے کے شام تک اور ان 3 چیزوں سے پرہیز کرتا ہے تو وہاں پر بھی وہ کامیاب ہو جاتا ہے. تیسرا ٹیسٹ بھی کامیاب ہو گیا. یہ اللہ کا بندہ تیسرے ٹیسٹ میں بھی کامیاب ہو گیا. اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اب اس نے بہت مال کما لیا، اب یہ حج کر سکتا ہے. حج آ جاتا ہے، ایک اور ٹیسٹر اور پیوریفائر جو ایسی عبادت ہے جس میں بدنی بھی ہے اور جس میں مال بھی ہے. 10 لاکھ روپے کا حج ہوتا ہے، 10 لاکھ روپے کا، 15 لاکھ روپے کا. اب حج سستا نہیں ہوا، آپ کو بس مال آ گیا، آپ گاڑیاں لے رہے ہیں، آپ گھر لے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں حج آپ کو فرض ہو گیا، آپ کو جانا. نہیں میں کیسے جاؤں گا حج؟ میں نے گھر لینا ہے، میں نے گاڑی لینی ہے، میں نے بینک جانا ہوگا. جاؤ، پیوریفائر ہے، بچ جاؤ گے تم، جاؤ. تو اس میں بھی بندہ کامیاب ہو جاتا ہے. تو یہ ایک عشق کا سفر بھی ہے. وہ کیسے؟ جب عاشق کو جب محبت ہوتی ہے تو جا کے محبوب سے ملتا ہے، وہ کلام کرتا ہے. تو نماز بھی کلام اور ملنا ہے اللہ تعالیٰ سے. لیکن کلام اور نماز سے جب کوئی بات نہیں بنتی تو وہ دوسرا حربہ اختیار کرتا ہے عاشق. وہ تحفے دیتا ہے، وہ تحائف دیتا ہے مہنگے محبوب کو، شاید مان جائے. تو بندہ بھی زکوٰۃ دیتا ہے اللہ کو امپریس کرنے کے لیے کہ شاید اللہ تعالیٰ مان جائے. پھر اس کے بعد جب اس سے بھی بات نہیں چلتی تو پھر کیا کرتا ہے عاشق؟ بھوک ہڑتال کر لیتا ہے، میں نہیں کھاؤں گا، میں نہیں پیوں گا. تو یہ کیا ہے؟ یہ روزہ ہے. پھر جب اس میں بھی بات نہیں بنتی تو پھر وہ دیوانہ وار نکل جاتا ہے، وہ مجنوں بن جاتا ہے. جیسے حج کا سفر ہے جس میں انسان بال بکھرے ہوئے ہیں، نہانے کی اجازت نہیں ہے، پرفیوم لگانے کی اجازت نہیں ہے، صابن سے ہاتھ دھونے کی اجازت نہیں ہے، مٹی کیا بادشاہ تو کیا غلام سارے کٹھے ہو گئے وہاں پر، مجنوں کی طرح نکل گئے. تو اللہ تعالیٰ نے کیسے ان عبادات کے ذریعے اپنے بندے پر کیسے ٹیسٹ بھیجے اور کیسے پیوریفائی بھی کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کو تیار کرنے جنت میں جانے. اور یہ کوئی چھوٹے ٹیسٹ نہیں ہے. ان ٹیسٹ پہ صحابہ کرام جو تھے، ان ٹیسٹ میں صحابہ کرام جب کامیاب ہو گئے تو ان کو کہا گیا رضی اللہ عنہ ورضوا عنہ.